अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हुमायूं महबूब नए वीकली हॉरोस्कोप के साथ हाजिर हूँ। मगर उससे पहले चंद बातें करता हूँ आपसे। एक, आप पुराने वीलॉग उठा के देख लीजिएगा। जो मैं बार बार कहता था, जुलाई अगस्त में देखिएगा क्या सियासी हलचलें होती है। ऐसी हलचलें होंगी कि लोगों को अंदाज़ा भी नहीं होगा कि ये क्या हो गया। इमरान खान साहब की मैंने मकबूलियत के हवाले से जो बताया था, चाहे कुछ भी कर ले उनका ग्राफ बढ़ेगा, वो आपने देख लिया पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन में। दूसरी चीज़ मैंने कहा था, हुकूमत के लिए मुश्किलात शुरू हो गई हैं, वो टाइम बिगन हो गया, स्टार्ट हो चुका है। तीसरा, जो मैं महीनों से चिल्ला रहा था कि बेशुमार बारिश होगी, अनगिनत ग्लेशियर पिघलेंगे और बहुत अर्बन फ्लडिंग होगी। आप देख रहे हैं इस वक्त पाकिस्तान का, इंडिया का भी कहा था, पाकिस्तान का और इंडिया का क्या हाल हुआ है इस वक्त सैलाब की वजह से, पानी के, बारिशों की वजह से। और कराची का तो खैर सत्यानाश हो गया रोडों का। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो मैं ये रिमाइंड करा रहा हूं, हालांकि ये वीकली हॉरोस्कोप की बात कर रहा हूं, अर्ज किया था आपसे कि स्टेट ऑफ मलाका में ये जुलाई से देखिएगा चाइना, जापान और ताइवान, यहाँ पे गड़बड़ शुरू हो जाएगी, जंग की कैफियत बनेगी। आज की तारीख में जो मैं रिकॉर्ड करा रहा हूँ, तो वो आपने शी जिनपिंग साहब की धमकी देख ली होगी जो नैन्सी पेलोसी के लिए उन्होंने कहा। इसके अलावा कुछ और बातें भी कही थी कि महंगाई अपने उरूज पे पहुंचेगी, एनर्जी की शॉर्टेज, ऑयल डीजल इनकी शॉर्टेज। और मैं एक इशारा बार बार दे रहा था कि मरीख राहु दोनों भरनी निछत्तर पे आ रहे हैं और पीछे सैटर्न रेट्रोग्रेड होके चल रहा है, इस वक्त कैप्रिकॉर्न में पहुंच चुका है। अभी रेट्रोग्रेड चलेगा, फिर जब ये सीधा होगा। और एक बात याद रखिएगा, मैंने कहा था जो उल्टे सीधे काम हुए हैं उन सब की भरपाई करनी पड़ेगी। और अब समझ में नहीं आएगा कि ऊंट किस करवट बैठेगा। और जो लोग कह रहे थे अगर 2023 में इलेक्शन होंगे, मैंने कहा था मुझे तो ऐसा नहीं नजर आता, मुझे तो बहुत पहले नजर आता है। एक बात और याद दिलाता हूँ, ये सब तीनों वीलॉग 1, वीलॉग 2, वीलॉग 3, पाकिस्तान के सियासी हालात और आलमी दुनिया, ये वीलॉग तीनों पड़े हुए इसी यूट्यूब में। आप जाएंगे मेरे उस पर तो आप देख लीजिएगा। तो अभी जो हालात हो रहे हैं, एक बात देखें, आलमी शख्सियत का कत्ल, शिंजो आबे जापानीज प्राइम मिनिस्टर का जो हुआ वो आपने देखा। एक और डेथ हुई थी खलीफा शेख मोहम्मद राशिद की, अबू धाबी के। अब एक और आलमी शख्सियत का नंबर आ रहा है और ये जुलाई से ये टाइम शुरू होगा। ये नहीं, ये भी साथ साथ अर्ज करता रहा हूं कि जुलाई अगस्त को देखिएगा, फिर उसके बाद सितंबर, अक्टूबर और फरवरी का जब आएगा अगला साल, तब तक क्या कुछ दुनिया देखेगी। रिसेशन आ जाएंगे दुनिया में, नया कोरोना आएगा मगर हल्का, लिथल नहीं होगा और कोई और बीमारी निकलेगी। तो ये अभी हालात देखिएगा। मैं अगले हफ्ते इस पर वीलॉग बनाऊंगा डिटेल में इन बातों के साथ इंशाअल्लाह ताला। तब तक देखिए, अभी आज 14 जुलाई की बात कही थी, 14 जुलाई के बाद इमरान खान साहब की मकबूलियत में इजाफा होगा, मगर अभी उनको ख्याल रखना चाहिए। चले, ये तो अब वीकली हॉरोस्कोप, इसके साथ मैंने ऐड कर दिया एक ज़िमनी तौर पर, ताकि आपको याद रहे। और जब मैं अगला वीलॉग बनाऊंगा तो आप अपनी आंखों से देख लीजिएगा और पुराने वीलॉग को आप चेक कर सकते हैं। ये सारी बातें जो मैंने आपसे अर्ज की। अब चलता हूं अपने वीकली हॉरोस्कोप, जो कि शुरू होगा 1 अगस्त से 7 अगस्त तक, यानी 1 अगस्त टू 7 अगस्त। सबसे पहले चलते हैं बुर्ज हमल एरीज की जानिब। एरीज वालों की खास तौर पे खवातीन को मैं ये कहूँगा, आपको अपने इन लॉज के साथ मामले, अपने ताल्लुकात का बड़ा ख्याल रखना होगा और कोई नाचाकी या चपकलिश से बचने की कोशिश कीजिएगा, वरना चीज़ एग्रीवेट हो जाएगी। अगर कोई घर में आप तकरीब रखना चाह रहे हैं माँ सिवाय मजहबी और रूहानी तकारीब के, तो उसको फिलहाल आप
पोस्टपोन कर दें, थोड़ा आगे कर दें। और अगर आप कोई पुरानी क्रॉनिक बीमारी का इलाज करना चाह रहे हैं तो उसके मुआलिज को ढूंढना शुरू करें, इंशाल्लाह आपको अच्छा मुआलिज मिल जाएगा। नए ताल्लुकात कुछ कायम होंगे, कुछ थोड़ा सा गुस्से में इजाफा होगा, ज़बान कभी कभी बेकाबू होगी आपकी, इसका ख्याल रखिएगा। और हो सकता है रिलेटिव या दोस्तों की तरफ से आपको कोई अच्छी न्यूज़ मिले। इसके अलावा आपको, अगर आपने इन द लॉन्ग रन कोई इन्वेस्टमेंट या कोई काम शुरू किया हुआ है तो उसके कामयाब होने के इम्कान बनेंगे। कोई अचानक आपको फंड अवेलेबल हो जाएगा, लेकिन आपको कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले उसको ब्लैक एंड वाइट में चेक कर लीजिएगा। जुबानी कामों पे भरोसा ना कीजिएगा। आपका थोड़ा सा फ्राइडे सैटरडे ज़रा सा मेंटली आप डिप्रेस या डिप्रेशन में आ सकते हैं, मगर चीज़ें आगे चल के बेहतर हो जाएंगी। अपने वालिदैन की सेहत का ख्याल रखिएगा। फाइनेंशियली चीज़ें आपकी काफ़ी हद तक जो हैं वो बेहतर रहेंगी। मैं लिख इसलिए लेता हूँ ताकि सबको बराबर बराबर टाइम मिले, वरना मैं बगैर लिखे बोलूँगा तो किसी को टाइम कम, किसी को ज़्यादा चला जाएगा, वो एहसास नहीं होता, इसलिए मैं लिख लेता हूँ। और अपने लॉन्ग टर्म मंसूबों पर अमल जारी रखिए, इंशाअल्लाह ताला आपको कामयाबी मिलेगी। इसके बाद हमारा दूसरा बुर्ज है बुर्ज सौ टॉरस। टॉरस वालों को मैं ये कहूँगा, कोई आपको अपनी प्रोफेशनल लाइफ में कोई असाइनमेंट, कोई आपको जो है जिम्मेदारी दी जा सकती है जो कि आप निभा भी लेंगे और आपको अप्रिसिएशन मिलेगा। कोई आपकी देरीना ख्वाहिश पूरी हो सकती है। अगर आप गैर शादीशुदा हैं तो कोई रिश्ते का इम्कान बनेगा। इस बात का भी बहुत ज़्यादा इम्कान है कि आपको अगर कोई फंड के लिए मुश्किलात हो रही थी तो शायद वो आपको मिल जाए, मगर आपने कर्ज लेके या कर्ज लेते हुए सोचना बहुत है कि इसको पे ऑफ किस तरह करना है। स्टॉक मार्केट में ज़रा सोच समझ के आपने सरमायाकारी करनी है, क्योंकि ये इस वक्त टाइम ऐसा है कि लम्हे लम्हे में अनप्रेडिक्टेबल, कभी भी कुछ, कभी ऊपर कभी नीचे, ऐसी चीज़ बन सकती है। इसके अलावा अगर आप बैरून मुल्क सफ़र या वीज़े के लिए कोशिश कर रहे हैं तो उसमें आपको कामयाबी मिल सकती है। आपके अपने जो अफसरान बाला हैं उनसे ताल्लुकात बेहतर हो सकते हैं। आपके मूड में स्विंग्स आएंगे मगर पॉजिटिव एलिमेंट ज़्यादा रहेगा। आपका लोगों के साथ इंटरेक्शन बढ़ेगा, समाजी ताल्लुकात में इजाफा होगा। किसी आपको कोई ऐसी तकरीब जिसका ताल्लुक आपके निजी मामलात से हो या घरेलू मामलात से हो, उसका आगाज़ हो सकता है और आपके किसी इन्फ्लुएंशियल या किसी बाअसर शख्सियत या दोस्त की मदद से आपका कोई रुका हुआ काम हो सकता है। फाइनेंशियल चीज़ों में कुछ ना कुछ ज़रूर बेहतरी होने का इम्कान बनेगा और कोई गाड़ी की तब्दीली या गाड़ी को बेच फरोख्त करने का भी इम्कान बन सकता है। उसके बाद हम चलते हैं अपने तीसरे बुर्ज जौज़ा जेमिनी की जानिब। जेमिनी वालों को मैं ये कहूँगा, थोड़ा सा आपको स्ट्रगल करनी पड़ेगी, मगर अगर आपने अपना फोकस सही रखा तो इंशाल्लाह आपको कामयाबी मिलेगी। और अपने मूड को परमानेंट मूड रखिएगा, मुस्तकिल मिजाजी से काम लीजिएगा तो आपके काम होने के इम्कान बनेंगे। इसके अलावा अगर कोई कमिटमेंट बहुत सोच समझ के कीजिएगा, वरना ऐसा ना हो कि कमिटमेंट निभाना मुश्किल हो जाए। थोड़ा सा घरेलू माहौल का भी ख्याल रखिएगा, वो टेंस ना हो। स्टमक, मैदा, ग़ज़ा की नाली, इन चीज़ों का ख्याल रखिएगा। कोई आपको अचानक हैरान कुन कोई न्यूज़, कोई ख़बर, कोई बात पता चल सकती है, यानी जो थोड़ी सी आपके लिए सरप्राइज या शॉकिंग हो। और लगता ये कि आपको कोई ऐसा लगता है कोई एक्स्ट्रा इनकम के बनाने के या बनने के मौके मैसर आएंगे। अपने इखराजात पे वेल कंट्रोल रखिएगा। और अगर आप बैरून मुल्क कोई रिहाइश में तब्दीली चाह रहे हैं या बसना चाह रहे हैं तो उसके लिए भी सही है, मगर अपने वसाइल के ऊपर नज़र डाल के फिर कोई कदम उठाइएगा। हाँ, ये बात का इम्कान ज़रूर है
کہ آپ کی بیرون ملک ٹریولنگ ہو سکتی ہے یا غیر ملکی سفر پیش آ سکتا ہے، اور اگر کوئی فیملی کے درمیان میں آپ کے کوئی انٹرفیئر کرے یا مداخلت اندازی کرے تو اس کو بالکل شٹ اپ کال دے دیجیے گا۔ سفر کے امکانات ہیں، اندرون ملک بھی بیرون ملک بھی، اور ہو سکتا ہے وہ جاب کے حوالے سے ہو یا کوئی کام کے حوالے سے آپ کو ٹریول کرنا پڑے۔ اس کے بعد ہمارا چوتھا برج ہے برج سرطان کینسر۔ کینسر والوں کو میں یہ کہوں گا، آپ کو اپنے ان لاز، اپنے شوہر یا اپنی بیوی کے حوالے سے کوئی اچھی نیوز مل سکتی ہے۔ جو ملازمت پیشہ کینسیرین لوگ ہیں ان کو میں کہوں گا کہ اپنی جو پروفیشنل پالیٹکس ہے اس سے اپنے آپ کو دور رکھیے گا، ورنہ خواہ کوئی آپ کے کندھے پر بندوق رکھ کے چلانے کی کوشش کرے گا۔ اور اگر معدے میں کوئی پرابلم ہو، خاص طور پر نظام ہضم میں، تو آپ نے اس کو فوراً ڈاکٹر کو دکھانا ہے۔ اس کے علاوہ کسی غیر یا کسی کو بغیر دیکھ بھال کے یا جانچے بغیر اس پہ فائنینشیل ٹرسٹ نہیں کرنا ہے، ورنہ آپ کو ڈچ کر سکتا ہے۔ جو آپ مالی مدد یا مالی معاونت ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے وہ آپ کو مل جائے۔ کچھ مذہبی محافل یا مذہبی روحانی تقریبات میں حصہ لینے کا وقت یا موقع ملے گا آپ کو۔ اگر آپ کوئی سفر کا ارادہ کر رہے ہیں تو وقتی طور پر اس میں تھوڑا سا التوا آ سکتا ہے۔ اور آپ کو ایک چیز کا اور بھی خیال رکھنا چاہیے کہ آپ کو جمعے والے دن، جمعرات والے دن، سیٹرڈے، بلکہ یہ 2-2.5 دن آپ یہ سمجھیں کوئی آپ کا اچانک رکا ہوا کام یا اس کام کے حوالے سے کوئی مثبت پیش رفت سننے کو ملے۔ اپنے ٹیکسیشن کے معاملات اور جن کا تعلق آپ کے محصولات سے، ان کا خیال رکھیے گا، اور کچھ آپ کو سیر و سیاحت کے مواقع بھی میسر آ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارا 5واں برج ہے برج اسد۔ لیو والوں کو میں یہ کہوں گا، آپ کوئی اسپیکولیشن والے کام میں ہاتھ مت ڈالیے، ورنہ ہو سکتا ہے وقتی طور پر آپ کو لاس ہو جائے۔ اپنے جو رائیولز ہیں یا اپنے مخالفین ہیں ان کے اوپر خاص نظر رکھیے گا، وہ آپ کے لیے کچھ پرابلم پیدا کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ فضول سوچیں، فضول کام یا ویسٹ آف ٹائم والے کاموں سے اجتناب برتیے گا۔ تھوڑا سا آپ کو انسومینیا یا کم نیند آنے کی شکایت ہو سکتی ہے، اور اگر آپ کے ارد گرد میں کوئی ماحول یا کسی کے ساتھ تلخیاں ہو گئی تھی تو وہ انشاءاللہ تعالی ختم ہونے کے بھی امکان بنیں گے۔ اور فضول خرچی سے اجتناب کیجیے گا۔ اچانک کوئی اخراجات درپیش آ سکتے ہیں جن کا تعلق طبی معاملات سے ہو یا گھریلو اشیاء کی خرابی سے ہو۔ آپ کی اگر کوئی سوشل میڈیا یا آپ کی انٹرنیٹ کے حوالے سے کوئی دوستیاں ہیں تو ان میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ بحث و مباحثے سے آپ نے قطعی پرہیز کرنا ہے، کیونکہ وہ آپ کے لیے پرابلم کا باعث بن سکتا ہے۔ ہاں، یہ بھی ہو سکتا ہے کوئی فائل، کوئی چیز اگر آپ کو نہ مل رہی ہو بہت عرصے سے تو اچانک وہ دستیاب ہو جائے۔ اور اگر آپ غیر ملکی سفر کی پلاننگ کر رہے ہیں تو اس پہ آپ سنجیدگی سے غور کیجئے، انشاءاللہ چیزیں آپ کے حق میں بہتر جا سکتی ہیں۔ اسٹوڈنٹ کو تھوڑی سی محنت کرنی پڑے گی، لیو اسٹوڈنٹس جو ہیں، اور خاص طور پر ایک خیال رکھیے گا، آپ نے اپنے چیسٹ اور تھروٹ کا خیال رکھنا ہے، یہ تھوڑا سا آپ کا متاثر ہونے کا امکان ہے۔ اس کے بعد ہمارا 6واں برج ہے برج سملہ ورگو۔ ورگو والوں کو میں یہ کہوں گا، تھوڑا سا اپنے گھریلو ٹینشنوں کو کم کیجئے، لوگوں کے ساتھ انا پرستی مت کیجئے، آپ کے لیے بہتر رہے گا، اور کوشش کیجئے کہ کسی کے ساتھ آپ کے اختلافات پیدا نہ ہوں۔ کچھ لگتا یہ ہے کہ اگر آپ اوورسیز جانے کی پلاننگ کر رہے ہیں یا بیرون ملک کوئی ویزے کے خواہش مند ہیں تو اس میں آپ کو کامیابی ہو سکتی ہے۔ کچھ اچانک مہمان آپ کے گھر میں، ان کی آمد متوقع ہے، تھوڑا سا آپ کو بھی نیند کی کمی کا شکار ہو سکتے ہیں۔ کاروباری
جو بزنس مین ہیں ورگو، ان کو میں یہ کہوں گا کہ آپ کے لیے کوئی ایسے کام میں ہاتھ مت ڈالیے گا جس کے آپ یہ سمجھ رہے ہو کہ آپ کو ریپڈ جو ہے اپنا اس کا کوئی فائدہ مل جائے گا، وہ توقع کے برخلاف جا سکتا ہے۔ جمعرات، جمعے کا دن، یہاں پہ انویسٹمنٹ کرتے وقت، کوئی چیز خریدتے وقت، کوئی چیز کی ڈیل کرتے وقت آپ نے بہت احتیاط کرنی ہے۔ آپ کو کچھ نئے نئے تعلقات بنانے کے مواقع ملیں گے۔ فائنینشلی آپ نے ایک چیز کا خیال رکھنا ہے، اسٹیٹس کو کی جو کیفیت چل رہی ہے اسی کو نبھائیے گا۔ فی الحال اس ہفتے میں کوئی زیادہ اگر آپ نے ایڈونچر یا کوئی فائنینشیل رسک لیا تو وہ آپ کو الٹا پڑ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے پیٹ کا بھی خاص خیال رکھنا ہے۔ کچھ آپ کی جو خواتین ہیں برگو، ان کو میں یہ کہوں گا آپ چاہیں تو اپنے ان لاز کے ساتھ، اپنے جو آپ کے میکے والے ہیں اگر ان سے بھی آپ کے تعلقات خراب ہیں تو ان کو بہتر بنانے کا موقع آپ کو مل سکتا ہے۔ کچھ ان ایکسپیکٹڈ ایکسپینسز ہو سکتے ہیں، وہ گھریلو اشیاء کی خریداری سے بھی ہو سکتے ہیں، اور وہ کوئی ایسی چیز سے بھی تعلق رکھتے ہیں جو آپ کی زندگی میں بہت ضروری ہو۔ یہ بھی امکان ہے اس بات کا قوی کہ آپ کے کچھ زندگی میں لوگ ایسے مل جائیں جو آگے چل کے بہت عرصے تک آپ کے ساتھ نبھا کریں اور آپ کے ساتھ دوستی نبھائیں۔ 7واں برج ہمارا برج میزان لیبرا۔ آپ کو میں یہ کہوں گا کہ یہ ویک جو ہے وہ تھوڑا سا آپ کو کچھ ہرڈلز آئیں گی زندگی میں، لیکن گھبرائیے گا نہیں۔ وقتی طور پہ رکاوٹ آئے گی، پھر آگے چل کے معاملات بہتر ہو جائیں گے۔ اگر آپ کسی کی مدد یا کسی کی معاونت چاہ رہے ہیں تو وہ آپ کو مل جائے گی۔ اگر آپ کوئی زمین، پراپرٹی، جائیداد سے متعلق، چاہے آپ پراپرٹی ڈیلر ہیں، تو ہو سکتا ہے آپ کی کوئی نفع بخش ڈیل ہو جائے جس سے آپ کو فائدہ ہو۔ اور اگر آپ رومانٹک معاملات کی بات کریں تو اس میں آپ کو تھوڑا سا خود انیشیٹ کرنا پڑے گا۔ جب آپ انیشیٹ کریں گے تو رزلٹ آپ کے حق میں آئیں گے۔ اس کے علاوہ لگتا یہ کسی دوست، کسی عزیز کی عیادت کے لیے آپ کو جانا پڑے۔ صحت کا آپ نے خیال رکھنا ہے، ڈرمیٹولوجیکل پرابلم یعنی اسکن سے ریلیٹڈ، اور آپ نے اپنی والدہ یا بڑی بہن کی صحت کا خیال رکھنا ہے۔ اور یہ لیبرنس کے وہ لوگ جو کہ شوبیز، سوشل میڈیا یا ان چیزوں سے تعلق رکھتے ہیں، ان کو بہت خیال رکھنا چاہیے۔ اپنے سوشل میڈیا کی کنیکٹیوٹی کے لحاظ سے کوئی اسکینڈل یا کوئی خواہ کی بدنامی پلے پڑ سکتی ہے۔ اگر آپ سرکاری ملازم ہیں تو آپ کے لیے مواقع کچھ اچھے بن سکتے ہیں جو آگے چل کے آپ کی ترقی کی راہیں ہموار کریں۔ آپ کو اپنے ویسے تو بنیادی طور پہ آپ بڑے صلح جو لوگ ہوتے ہیں بیلنس کرنے والے ہوتے ہیں، لیکن اس ہفتے آپ کو تھوڑا سا مزید فلیکسیبل ہونا پڑے گا، لچک لانی پڑے گی۔ اور اگر کوئی آپ کام کر رہے ہیں تو یہ مت سمجھیے گا کہ آپ نے ملازمین پہ چھوڑ دیا یا آپ دوسرے پہ بھروسہ کر رہے ہیں تو وہ آپ کو کوئی دھوکہ مل سکتا ہے یا کوئی آپ کو پرابلم آ سکتی ہے۔ تو کوشش یہ کیجیے گا کہ اس میں اپنے آپ کو خود انوالو کریں۔ اس کے بعد ہمارا 8واں برج ہے برج عقرب اسکارپیو۔ اسکارپیو والوں کو میں یہ کہوں گا اگر آپ بیرون ملک سفر یا بیرون ملک سکونت اختیار کرنا چاہ رہے ہیں تو اپنی کوششوں کو بڑھا دیں، آپ کی کوششیں کامیاب ہو سکتی ہیں۔ اور اگر آپ نے، کیونکہ آپ میں ایک تو ایگریشن ہے، اوپر سے آپ کا لارڈ بھی ایسا پڑا ہوا ہے، یوزلی میں منع کرتا ہوں کہ جلد بازی مت کیجیے، تحمل سے کام لیجیے، لیکن اگر کوئی کام جو آپ کا بہت عرصے سے رکا ہوا تھا تو اس میں اپنی ایفرٹس کو بڑھا دیجیے، اور جتنا ریپڈ کام کریں گے اتنا رزلٹ آپ کے حق میں بہتر آئے گا۔ بالکل الٹ بات کر رہا ہوں یوزلی جو میں نہیں کرتا۔ تھوڑا سا جو اسٹوڈنٹ ہیں اسکارپین، ان کو اپنے اوپر تھوڑی محنت کرنی پڑے گی تعلیم کے حوالے سے۔ صحت کے حوالے سے آپ کو ذرا سا اپنی ٹانگوں کا اور اپنے بلڈ پریشر کا خیال رکھنا پڑے گا۔ ہو سکتا ہے بیرون ملک سے اگر آپ کچھ مدد کے طالب ہیں کسی دوست، کسی رشتہ دار سے، تو ہو سکتا ہے وہ پوری ہو جائے۔ اور
یہ بھی ہو سکتا ہے کسی پرانے دوست یا پرانے عزیز سے جس سے بہت عرصے سے ملاقات نہیں ہوئی، اس سے اچانک آپ کی ملاقات ہو جائے۔ کچھ آپ کے ساتھ ہو سکتا ہے کہ پڑوسی وہ جو آپ کے قرب و جوار میں رہتے ہیں ان کے ساتھ کچھ تلخ کلامی ہو جائے، یا کسی وجہ سے بچوں کے حوالے سے کوئی چک چک ہو جائے، اوائڈ کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ اور یہ بھی امکان ہے کہ جس سے آپ کے کوئی چیز رکی ہوئی تھی یا کچھ رقم پھنسی ہوئی تھی یا کوئی کام پھنسا ہوا تھا، وہ انشاءاللہ تعالی میرا رب پنجتن پاک کے صدقے آپ کا پورا کرا دے۔ اور جو فائنینشیل چیزیں ہیں وہ آپ کی کافی حد تک بہتر چلتی رہیں گی، مگر گاڑی چلاتے ہوئے، ڈرائیونگ کرتے ہوئے آپ کو بہت احتیاط کرنی ہے۔ اس میں کوئی رسک نہ لیجیے گا، ورنہ وہ آپ کے لیے نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ اور ہر چیز کو جو بھی کرے تو اس میں آپ نے یہ نیت رکھنی کہ میں نے اس کو پائے تکمیل تک پہنچانا ہے، انشاءاللہ تعالی تو وہ چیز پائے تکمیل تک پہنچے گی۔ اس کے بعد ہمارا نواں برج ہے برج قوس، سیجیٹیریس۔ سیجیٹیریس والوں کو یہ کہوں گا تھوڑی سی اسٹرگل بڑھانی پڑے گی آپ کو اپنی زندگی میں، مگر آپ نے اپنی ہمت کو نہیں ٹوٹنے دینا ہے۔ آپ جتنی محنت کریں گے اور جتنی کوششیں بڑھائیں گے اتنے رزلٹ بہتر آئیں گے۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے اگر آپ کی شادی بیاہ کے کچھ معاملات چل رہے ہیں تو اس میں وقتی طور پر رکاوٹ آئے، یا ہو سکتا ہے کسی تیسرے آدمی کی وجہ سے کوئی غلط فہمی پیدا ہو، مگر وہ انشاءاللہ تعالی آگے چل کے دور ہو جائے گی۔ اور اگر آپ کوئی بزنس کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ پارٹنرشپ کے اندر کسی کے ساتھ کام کرنا چاہ رہے ہیں تو انشاءاللہ وہ خواہش بھی آپ کی پوری ہو سکتی ہے۔ اور میں یہ کہوں گا پیٹ، گال بلیڈر یا آپ کہہ لیں کڈنی سے ریلیٹڈ مریض جو ہیں، جو سیجیٹیریس ہیں، ان کو یہ بہت خیال رکھنا چاہیے۔ ان امراض کا اگر وہ شکار ہیں پہلے سے تو خاص احتیاط کریں، اور ویسے بھی سیجیٹیریس کو منیمم یہ ہوتا ہے پھر پیٹ کا پرابلم ہو جائے۔ اور اگر کسی کے گھر میں آپ کے ساتھ میاں بیوی یا ماں بہن بھائی کے درمیان کوئی پرابلم چل رہا ہے تو انشاءاللہ اس کو خوش اسلوبی سے اور صلح جوئی کے ساتھ نپٹانے کی کوشش کریں۔ آپ کو ہو سکتا ہے کوئی ٹریولنگ اچانک کرنی پڑے، مثلا جو آپ کی پلاننگ میں نہ ہو لیکن اچانک آپ کے پلاننگ میں آ جائے کہ آپ کو سفر کرنا پڑے۔ اور لگتا یہ ہے کہ بچوں کے ساتھ آپ کا کچھ وقت گزرے گا جو کہ آپ کے لیے میموریبل ہوگا، یعنی یادگار ہوگا، اور آپ کو اس سے ایک روحانی خوشی میسر آئے گی۔ سیجیٹیریس والوں کو دوسرا ایک اور خیال رکھنا ہے، وہ خیال یہ رکھنا ہے کہ آپ نے ذرا پانی کو اوائڈ کرنا۔ پانی پینا یا پانی سے نہانا مراد نہیں ہوتی، پانی اوائڈ کرنا ہے سوئمنگ کے لحاظ سے کہہ رہا ہوں، چاہے وہ سمندر ہو، دریا ہو، جھیل ہو، آبشار ہو یا سوئمنگ پول ہو، یہ ذرا خیال رکھیے گا۔ اس کے بعد ہمارا 10واں برج ہے برج جدی کیپریکون۔ کیپریکون والوں کو یہ کہوں گا کہ تھوڑا سا آپ کے جو ہے معاملات تو بہتر ہوں گے جو ڈومیسٹک معاملات ہیں، مگر آپ کو میں یہ کہوں گا کہ آپ جلد بازی نہ کیجیے گا، اور کوئی بھی انویسٹمنٹ اگر کر رہے ہیں یا کوئی چیز خرید رہے ہیں تو دیکھ بھال کے اور اس کو ڈاکومنٹڈ کرنے کی کوشش کریے گا۔ اور فی الحال لٹیگیشن یا عدالتوں میں یا مقدمے بازی سے پرہیز کیجیے آپ کے لیے، کیونکہ آپ کا جو اپنا اون پلانٹ ہے وہ ریٹروگریڈ چل رہا ہے، تو آپ کو بہت سوچ سمجھ کے قدم اٹھانے مستقبل کے حوالے سے۔ فائنینشلی چیزیں آپ کی تھوڑی سی بہتر رہیں گی، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو اپنے گھریلو معاملات میں کوئی بڑا بن کے معاملے کو حل کرانے کی استطاعت بھی ہوگی اور موقع بھی ملے گا۔ اور اگر ہاں آپ کو کوئی اولاد نہیں ہوئی یا اولاد ہے بھی تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو اپنی شریک حیات کے حوالے سے کوئی خوشخبری ملے۔ اور یہ بھی امکان ہے کہ آپ کی جو بچوں کی، یہ میں کیپریکون لوگوں کے لیے بتا رہا ہوں، بچوں کی تعلیم کے حوالے سے کوئی ڈیسیشن میک آؤٹ کرنا پڑے گا، اور وقتی طور پر تھوڑا سا اس میں مسئلہ پیدا ہوگا لیکن بالآخر وہ درست سمت میں آ جائے گا۔ آپ نے فی الحال کیپریکون والوں کو میں یہ کہوں گا ڈرائیونگ میں کوئی ایڈونچر نہ کیجیے گا۔ ایڈونچر سے مراد ہوتا ہے
स्पीड तेज करना, ओवर स्पीड करना, ओवरटेक करना, एक स्मूथ वे में एक कानूनी नुक्ता निगाह के तहत अपनी गाड़ी को चलाइएगा। वरना बाज दफा ऐसा तकदीर का फेर चल रहा होता है कि अगर खुद नहीं हुआ तो किसी दूसरे ने आपकी गाड़ी पे डेंट मार दिया, तो ये जरा ख्याल रखिएगा। और एक चीज, अपनी कीमती अशिया के हवाले से थोड़े से मोहतात रहिएगा। अल्लाह ना करे कोई गुमशुदा या चोरी होने का वक्ती तौर पर इम्कान पैदा होगा। बाकी अल्लाह बेहतर करने वाला है। इसके बाद हमारा 11वां बुर्ज है बुर्ज दल। दल वालों को मैं ये कहूँगा, कुछ थोड़ी सी आपके ऊपर जिम्मेदारियां भी आएंगी और उन जिम्मेदारियों का ताल्लुक प्रोफेशनल लाइफ से भी होगा मगर घर के हवाले से भी होगा। ये हफ्ता आपको मजहबी मामलात में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम आपका कटेगा और कोई आपके जो है घर में आपके कोई भाई बहन वालदा वालिद साहब के हवाले से कोई अच्छी न्यूज़ इस हफ्ते मिले या उसके हवाले से कोई खुशी हासिल हो। अपनी सेहत का ख्याल रखिएगा, ख़ास तौर पर अपने सर के दर्द का, या आप माइग्रेन के मरीज़ हैं तो उसका ख्याल रखिएगा, आधे सर का दर्द जिसे कहते हैं। कोई छोटी मोटी चोट आपको लग सकती है या कोई ब्लीडिंग हो सकती है आपको। और अगर कोई एक्स्ट्रा इनकम के लिए आपके जहन में कोई मंसूबा आए तो इस वक्त मत कीजिएगा, क्योंकि लालच में आकर या धोखे में आकर आप अपनी असल चीज से भी महरूम हो सकते हैं। तो ये लालच ग्रीड बिल्कुल ना आने दीजिएगा। प्लानिंग जरूर करें मगर उस पे इस हफ्ते अव्वल तो मुझे लगता है कि शायद आपको मौके कम मैसर आए, क्योंकि मजहबी रुझान और मजहबी महाफिल और तकारीब में आपकी पार्टिसिपेशन ज़्यादा नज़र आती है। कोई उलझा हुआ काम, कोई पुराना काम या कोई जायदाद का अगर जद्दी पुश्तैनी कोई मसला चल रहा है तो उसके सॉर्ट आउट होने का मौका है। और जिस काम को आप लंबी मनसूबाबंदी के तहत करेंगे उसमें कामयाबी मिलने के इम्कान है। फाइनेंशियल चीज़ें आपकी सही हैं, जैसी चल रही हैं, खर्च और आमदनी तकरीबन मसावी चलती हुई नज़र आती है। बस इस हफ्ते में ज़रा सा कोई चोट ब्लीडिंग इसका इम्कान है, ये ख्याल रखिएगा। और हाँ, अगर आप स्पाइनल कॉर्ड से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो वो भी आपको तंग कर सकता है। इसके बाद हमारा 12वां बुर्ज है बुर्ज हूत, पाइसिस। पाइसिस वालों के लिए मैं ये कहूँगा, अगर आप गैर शादीशुदा हैं तो आपके रिश्ते के हवाले से कोई मस्बत पेशरफ्त हो सकती है। और बोलना तो नहीं चाहिए लेकिन चलें फिर भी बोल देता हूँ, अगर आपको अपने किसी दुश्मन या अपने किसी हरीफ को कोई थोड़ा सा मात देनी है तो उसके लिए भी ये आइडियल टाइम चल रहा है कि दुश्मन को या किसी हरीफ को आप डेंट मार सकते हैं। और ख़ास तौर पर मैं ये कहूँगा, पाइसिस जो यंगस्टर है उनको अपने रिलेशन का बहुत ख्याल रखना चाहिए, कोई स्कैंडल कोई या ऐसी बेइज्जती ना हो आपको। अगर आप सांस के मरीज हैं तो आपने उसका ख्याल रखना है। कुछ लगता ये है कि आपको अपनी घरेलू भी और प्रोफेशनली भी पॉलिटिक्स से अपने आप को दूर रखिएगा, वरना खामा आप वो कहते हैं ना बदनाम हो जाएंगे। जो बदनाम हुए तो क्या नाम ना होगा, वो भी है अपनी जगह। बच्चों की एजुकेशन पे बहुत तवज्जो का टाइम है ये आपके लिए। और एक चीज़ का ख्याल रखिएगा कि एक तो सर का दर्द या हड्डी या जोड़ों का अगर कोई दर्द का पुराना मर्ज है तो वो दोबारा ऊद कर आ सकता है या एग्रीवेट हो सकता है। कुछ रूहानी सुकून या मज़हब और रूहानियत में अगर आप दिलचस्पी लेंगे तो उससे फ़ायदा होगा। और कर्ज खाहों के हवाले से थोड़े से तंग हो सकते हैं, या आपने अगर किसी को कर्ज दिया हुआ है तो आपको थोड़ी सी परेशानी हो कि शायद आपको वक्त पे वो कर्ज वापस ना हो। और जो बिजनेसमैन है पाइसिस लोग, और ख़ास तौर पर अगर वो फिशरी के बिजनेस से रिलेटेड हैं तो उनके लिए कोई अच्छा मौका मिल सकता है अपने कारोबार के हवाले से, कोई मुनाफा बख्श काम होने का, या पानी से रिलेटेड कोई काम करते हैं उनके लिए बेहतरी हो सकती है, या कोई ज़मी जायदाद का पुराना मसला अटका हुआ है तो वो बेहतर हो सकता है। तो ख़वातीन और हज़रात, ये एक जायज़ा लिया मैंने